अस्सलाम वालेकुम, मैं बाज़ार बेग हूँ। आज हम बात करने वाले कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के हवाले से। बिल आखिर 26 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट नाफिजुल अमल हो चुकी है। इस कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट में एक आम आदमी के ऊपर इसका क्या असर पड़ेगा, और रिबा के हवाले से बताया जाता है कि इस कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के बाद रिबा का ख़ात्मा हो जाएगा 2028 के बाद। तो इसकी क्या हकीकत है, आया वाकई सूद का खात्मा होने जा रहा है, इस हवाले से बात करेंगे। और इस अमेंडमेंट की कानूनी हैसियत के हवाले से भी बात करने जा रहे हैं। क्या आने वाले दिनों में इसको चैलेंज किया जाएगा, और क्या ये नल एंड वाइट हो जाएंगी या नहीं होंगी, और इसमें क्या लूप्स होल हैं और इसके लिए क्या करना होगा। तो इस हवाले से आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले एक आदमी के ऊपर उसका क्या असर होगा, तो बड़े सादे से अल्फाज में मैं आप लोगों को समझाना चाह रहा हूँ कि हमारी जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसका स्ट्रक्चर कुछ ऐसा है कि उसमें एक चैप्टर फंडामेंटल राइट के हवाले से, उसको हम बुनियादी हुकूक कहते हैं इंटरनेशनली, जिसे ह्यूमन राइट कहा जाता है, इंसानी हुकूक कहा जाता है। तो हमारा आइन इंसानी हुकूक की हिफाजत करता है, प्रोटेक्ट करता है। उस हवाले से एक चैप्टर है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान में, आर्टिकल 8 से लेके 29 तक, और वो फंडामेंटल राइट्स प्रोटेक्ट करता है। और ये जो सारे राइट्स हैं ये हमारे आइनी राइट्स हैं, क्योंकि आइन इसे प्रोटेक्ट करता है, इसलिए हम इनको कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स कहते हैं। और जब भी हम इन्हीं कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स की इन्फ्रिंजमेंट के हवाले से कोई केस लेके जाते हैं सुप्रीम कोर्ट में, तो उसको फरीक हम हुकूमत को बनाते हैं। तो इन्हीं आइनी अमेंडमेंट्स के बाद क्या असर होगा इस पे, इस हवाले से मैं बताना चाह रहा हूँ। क्योंकि अब जो फंडामेंटल राइट हैं, जैसे कि सिक्योरिटी ऑफ पर्सन है, फ्रीडम ऑफ रिलीजन है, फ्रीडम ऑफ असेंबली है, फ्रीडम ऑफ स्पीच है, फ्रीडम ऑफ रिलीजन है, फ्रीडम ऑफ ट्रेड है, राइट टू इंफॉर्मेशन है, एक्सेस टू इंफॉर्मेशन है, और इस तरह बहुत सारे और भी जो बुनियादी हुकूक हैं। अब इन इन्फ्रिंजमेंट के हवाले से जब हम पिटीशन लेके जाएंगे हाई कोर्ट में अंडर 1 आर्टिकल 99, तो अब तरमीम आई है 202A, जिसको अमेंडमेंट में उसमें बताया गया है कि अब ये जो तमाम तर मामला है कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच सुनेगी, और कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच का तयन हुकूमत करेगी। दरअसल जुडिशल कमीशन करेगी, उसमें हुकूमती जो तादाद है वो गालिब है, तो इनडायरेक्टली इसको हुकूमत ही बताएगी। तो इसका एक सादा सा असर ये होगा, हुकूमत के ख़िलाफ़ हम केस लेके जा रहे हैं, अब हुकूमत ही अपना जज तयन करेगा और आपको बताएगा कि मेरे ख़िलाफ़ इस जज ने फ़ैसला सुनना है और फ़ैसला क्या देना है। फिर उसकी इस इंसाफ की किस हद तक तवक्को कर सकते हैं इसे जज से, जो फरीक ही उसको तयन कर रहा है, तो उससे इंसाफ का क्या तकाज़ा हम कर सकते हैं, ये आप ख़ुद सोच लें। तो जितने भी जो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स हैं उस हवाले से अब हम कोई केस लेके जाएंगे, तो वो एक ऐसा जज साहब सुनेगा जिसका तयन हुकूमत करेगी। तो ये एक सबसे मुझे लगता है कि एक आम आदमी के लिए यहाँ पे बड़ा असरअंदाज होगा उसके राइट्स के हवाले से, कि क्या उसके राइट जो इन्फ्रिंज हुए हैं, क्या एक ऐसा जज प्रोटेक्ट कर लेगा जिसको इस फरीक नहीं लगा है, जिसके ख़िलाफ़ हम केस लेके जा रहे हैं। तो ये बड़ा फ़र्क हुआ है एक आम जो शहरी है उसके लिए। दूसरी बात जो मैंने कही थी कि रिबा का क्या सूद का ख़ात्मा होने जा रहा है, तो क्या सूद का ख़ात्मा होगा, तो यकीनन सूद का ख़ात्मा नहीं होगा इस अमेंडमेंट के बाद भी। क्यों? वो इसलिए क्योंकि जो अमेंडमेंट आई है सूद के हवाले से, वो आर्टिकल 38 में आई है, 38A के नाम से न्यू आर्टिकल इंसर्ट किया है। और हमें पता है कि जो प्रिंसिपल ऑफ पॉलिसी, जिस तरह मैंने आप लोगों को बताया था, फंडामेंटल राइट्स होते हैं, जब पे फंडामेंटल राइट इन्फ्रिंज होते हैं तो हम उसको कोर्ट ऑफ लॉ में चैलेंज कर सकते हैं। तो इसी तरह एक चैप्टर हमारी आइन के अंदर प्रिंसिपल ऑफ पॉलिसी का है, और प्रिंसिपल ऑफ पॉलिसी के अंदर जितने भी प्रोविजंस हैं उसकी अगर कोई इन्फ्रिंजमेंट होती है तो हम किसी भी कोर्ट ऑफ लॉ में उसको चैलेंज नहीं कर सकते हैं, नहीं कोई इदारा उनको फॉलो करने के बाइंडिंग है। तो ये 38 आर्टिकल 38A में जो अमेंडमेंट आई है
تو وہ پرنسپل آف پالیسی کا ایسا ہے، اور پرنسپل آف پالیسی کو نہ ہی ہم کسی کورٹ آف لا میں چیلنج کر سکتے ہیں، نہ ہی کوئی ادارہ اس کو فالو کرنے کے لیے پابند ہیں۔ تو پھر اس کا پریکٹیکل اثر نہیں مستقبل قریب میں یا مستقبل بعید میں اس جو آئین کی شک ہے اس کی وجہ سے اس کا کوئی پریکٹیکل ایفیکٹ آپ نہیں دیکھ پائیں گے۔ عوام کے لیے بتانے کے لیے بہت اچھی بات ہے، لیکن اس کا کوئی لیگل ایفیکٹ نہیں ہے۔ اس طرح سے آئین میں سموٹو جو جورسڈکشن ہے سپریم کورٹ کی یا ہائی کورٹس کی، اس کو بھی بڑا لمٹ کیا ہے۔ اس کو کیسے لمٹ کیا ہے میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں کہ جب بھی ہم کوئی کیس فائل لے کے جاتے ہیں کورٹ میں، تو اس وقت کے سرکمسٹانسز اور ایویڈنس کو دیکھتے ہوئے ہم پریئر مانگتے ہیں کورٹ سے کہ یہ چیزیں ہمیں عطا کی جائیں یا ہمیں دی جائیں اس بنیاد پہ۔ تو بعد میں وہ جو سرکمسٹانشل ایویڈنس ہے وہ چینج ہو جاتے ہیں، اور اس سے پہلے کورٹ کے پاس یہ پاور ہوتی تھی کہ جو کوئی ریمیڈی کورٹ کو لگتا ہے کہ یہ جو مانگی گئی ہیں اس کے علاوہ بھی اس بندے کو دینا چاہے تو وہ دے سکتی تھیں۔ اس امینڈمنٹ کے بعد پھر وہ جو ریمیڈی ہے وہ نہیں مل سکتی ہیں، جو آپ نے پہلے میں مانگا ہے فقط وہی ملے گا۔ جج آپ کو کوئی ایڈیشنل ریمیڈی بعد میں آنے والے سرکمسٹانشل ایویڈنس کے بنیاد پہ نہیں دے سکتا ہے۔ تو یہ بھی ایک بڑی میرے خیال میں ڈیولپمنٹ ہے، اس سے بھی ایک عام آدمی کی زندگی پہ بڑا اثر پڑے گا۔ اور اس کے علاوہ جو چیف جسٹس کے حوالے سے بڑی باتیں چل رہی ہے، چیف جسٹس صاحب کا تعین کون کرے گا، اور یہ اب جو 26ویں امینڈمنٹ آئی ہیں اس کے بعد چیف جسٹس کے پاس کوئی اختیار رہتا ہے یا بھی ہے یا نہیں۔ تو میرے خیال میں 26ویں آئینی ترمیم کے بعد چیف جسٹس صاحب کی کوئی وقت نہیں رہ جائے گی، چاہے وہ جو بھی بنتا ہے XYZ، میں ان کے نام نہیں لینا چاہ رہا ہوں۔ یقیناً بتایا جا رہا ہے کہ حیا آفریدی صاحب کے زیادہ چانسز ہے، اور اگر وہ منع کر لیں اگر وہ منع کرتے ہیں تو میاں امین الدین صاحب ہوں گے، اور وہ فیوریٹ اس وقت ہے حکومت کا کہ ان کی کوشش ہوگی کہ حیا آفریدی صاحب منع کر لیں اور امین الدین صاحب کو شامل کر لیں اس میں۔ تو اس کی تو کوئی وقت ہی نہیں رہے گی، کیونکہ جو کنسٹیٹیوشنل بینچ بننے جا رہی ہے سپریم کورٹ میں، سارے پاور جو کنسٹیٹیوشنل بینچ کا پریزائڈنگ جو جج صاحب ہیں اس کے پاس اختیارات ہوں گے۔ تو چیف جسٹس صاحب کی کوئی بھی وقت نہیں رہے گی، کیونکہ چیف جسٹس بننے کے بعد بھی جوڈیشل کمیشن تعین کر سکتا ہے کہ اس کنسٹیٹیوشنل بینچ میں چیف جسٹس کو شامل کرنا ہے یا نہیں۔ تو فار ایگزامپل منصور علی شاہ صاحب چیف جسٹس بن بھی جاتے ہیں اور اس کو آئینی بینچ میں شامل نہیں بھی کیا جائے تو یہ بھی جوڈیشل کمیشن کی صوابدید ہے۔ تو اس طرح ایک آئینی بینچ تمام تر معاملات کو سنے گی، اور آئے روز آپ لوگ اب بحث ہوتی آپ کو نظر آئے گی کہ یہ آیا ہے کہ یہ معاملہ آئینی بینچ کا ہے یا عام بینچ سنیں گی، تو اس سے ایک کنفلکٹ آنے والے دنوں میں آپ کو نظر آئے گا کہ بڑھتا ہوا نظر آئے گا۔ تو اس کے علاوہ یہ جو تمام تر ہمارے پریمبل میں پروٹیکٹ کیا گیا تھا